अस्सलाम वालेकुम। चौथी किस्त। तो उस तरह के छोटे छोटे वाक़यात हमारे घर में तकरीबन रोज़ाना ही होते रहे। मैं आपको बता चुका हूँ कि ये एहसास कि कोई है घर के अंदर अब बहुत पुख्ता हो चुका था और सबको यकीन था कि जी हाँ, हमारे साथ इस घर में कोई और भी रहता है। यूँ हुआ कि मैंने आपसे कहा था कि जो भी हमारे साथ था उस घर में वो हमें किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा था, बल्कि ये छोटी छोटी हरकतें, चीज़ों का गायब होना या वापस मिल जाना ऐसा ही था जैसे कोई आपके साथ मजाक कर रहा। तो उस मजाक का एक हिस्सा और बताता हूँ आपको कि मेरे नवासे मेरे घर आए हुए थे और मैं और मेरी बीवी मगरिब से कुछ पहले उन बच्चों के साथ अपने आंगन में खेल रहे थे। हमारे हाथ में एक बॉल थी जिसको वो हमारा नवासा बार बार कैच करने की कोशिश करता था और बॉल उछल के क्यारी में चली जाती थी जिसमें अच्छे खासे ऊंचे पौधे लगे हुए थे। तो ढूंढ ढांड के हम वो बॉल वापस निकालते थे और फिर बच्चे के साथ हम खेलने लगते थे। फिर मगरिब की अजान जैसी सुनाई दी तो हमारी बेगम ने कहा कि चलो भैया अंदर चले, मगरिब की अजान हो रही है। तो जैसे ही हम जाने के लिए मुड़े उस वक्त वो मैंने बॉल फेंकी बच्चे की जानिब जो कि क्यारी में चली गई। तो हमने सोचा कि मगरिब की अजान हो जाए, इसके बाद आएंगे वो लाइटें वाइटें ऑन करके उस बॉल को क्यारी में से ढूंढ के निकाल लेंगे। हम जैसे ही आगे जाने लगे क्यारी में से वो बॉल खुद ब खुद बाहर आई और मेरे नवासे की पीठ पे आके लगी। उसके बाद हमने बच्चे को गोद में लिया और घर में चले गए। इसी तरह से उसी जगह पे मैं फोन पे बात करते हुए टहल रहा था। मेरे बाएं जानिब गेट था और दाएं जानिब एंट्रेंस थी। मैंने वाज़ेह तौर पे देखा कि दो बच्चे, एक बच्ची थी और एक छोटा बच्चा कोई 5-6 साल का। गेट बंद था मगर मुझे महसूस हुआ कि वो गेट की जानिब से दोनों बच्चे हाथ पे हाथ पकड़े हुए भागते हुए घर में दाखिल हो गए। मेरे कुत्ते भौंके और भाग गए। तो हमें ये पता चला कि घर में जो भी है उसके साथ बच्चे भी हैं। इस तरह के छोटे मोटे वाक़यात होते रहे और मैं पहुंच गया 9वीं किस्त पे। अब शूटिंग का सिलसिला शुरू होना था। कास्टिंग हुई और तारीख मुकर्रर हो गई कि फलानी तारीख से हम अब इसकी सीरियल की शूट शुरू करेंगे। उस वक्त के काफ़ी मशहूर अदाकार उसके अंदर कास्ट किए गए और शूटिंग के लिए तैयारी शुरू हो गई। वो दिन आया जिस दिन कास्ट ने जमा होना था और शूटिंग के लिए ख़ास मकाम पे जाना था। जब सब रेडी हो गए तो इत्तेला मिली कि जो मेन कैरेक्टर कर रहा था लड़का, उसका एक्सीडेंट हो गया। तो वो शूट पहली दफ़ा उस दिन कैंसिल हुई। इसके बाद जहाँ तक मुझे याद है 3 से 4 बार उस शूट को प्लान किया गया और हर बार कोई ना कोई हादसा हो जाता था और वजूहात ऐसी हो जाती थी कि वो शूट कभी हो नहीं पाई। इस दौरान ये भी हुआ कि मैं 9वीं से 10वीं किस्त पे ना जा पाया। 13 किस्तें हुआ करती थी उस जमाने में, तो मुझे समझिए 4 किस्तें और लिखनी थी बाकी। 9th एपिसोड में पूरी कर चुका था और शूटिंग मेरे ख्याल में 3 से 4 बार कैंसिल हो चुकी थी। काफी वक्त गुजर गया इसमें। फिर एक दिन मैंने ख्वाब देखा। वो ख्वाब इस कदर भयानक था कि जब मैं जागा हूं तो पसीने आए हुए थे मुझे। मैंने अपने गिर्द वो जो हेवला था जिसको मैं आपसे जिक्र कर चुका हूं, कई बार देखा मगर मैं कभी शक्ल वाज़ेह तौर पे नहीं देख पाया था। मगर इस ख्वाब में मैंने एक औरत की शक्ल देखी
جس کی رنگت بہت سفید تھی، آنکھیں ہری تھی، اور میں وہ خواب بیان نہیں کر سکتا بہر کیف، کیونکہ اتنا خوفناک تھا کہ مجھے آج تک وہ جب بھی اس بارے میں سوچتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں۔ میں پریشان رہنے لگا کیونکہ شوٹنگ ہو نہیں رہی تھی، آگے مجھ سے لکھا نہیں جا رہا تھا، بالکل بلینک ہو گیا تھا کہ میں ایسا لگتا تھا جیسے یہ کہانی جو میں نے ابھی تک لکھی ہے 9 قسطیں، وہ کسی اور کی کہانی ہے۔ جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ مجھے لگتا تھا کہ جیسے کوئی ڈکٹیٹ کروا رہا ہو، بہت روانی سے لکھتا رہا تھا۔ 10ویں قسط مجھ سے نہیں لکھی جا رہی تھی اور شوٹنگ بار بار کینسل ہو رہی تھی۔ ایسے میں ہمارے قریبی دوست تھے، ان سے میں نے ذکر کیا کہ کیا ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے کردار جو ہیں وہ آپ کے حواسوں پہ چھا جائیں اور وہ آپ کو خوابوں میں بھی آنے لگے؟ تو وہ کہنے لگے ایسا بالکل ممکن ہے، کیونکہ آپ نے اس کو امیجن کیا ہوا ہے، کریکٹر کو بہت اچھی طرح آپ سمجھتے ہیں، اس کو دیکھا ہوا ہے، بھالا ہوا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے حواسوں پہ چھایا ہوا۔ پھر انہوں نے ذکر کیا کہ ان کے ایک پیر صاحب ہیں، وہ پیر صاحب اور ان کی بیگم دونوں ہی بہت پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، ایک بار ان سے مل کے دیکھ لیں۔ جمعے کا دن انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے گھر آ جائیے، وہ پیر صاحب اور ان کی بیگم وہ بھی ہمارے گھر آ جائیں گے۔ جمعے کے دن میں، آپ سمجھے، ظہر کی نماز سے پہلے ان کے گھر پہنچ گیا تھا، کوئی 12:30 کا ٹائم تھا۔ وہ ہمارے دوست 7ویں منزل پہ رہتے تھے کراچی کے ایک فلیٹ میں۔ بہرحال جب سمجھے 12:30 کے قریب میں ان کے گھر پہنچا ہوں، اور انہوں نے کہا کہ نماز ہو جائے ظہر کی، اس کے بعد وہ پیر صاحب اور ان کی بیگم آئیں گے اور وہ کوئی وظیفہ پڑھیں گے، اس سے یہ سب پتہ چل جائے گا کہ آیا آپ کے اوپر کوئی سایہ ہے یا آپ کے گھر میں کسی کا وجود ہے، اور یہ جو آپ سے کام نہیں ہو رہا اس کی وجہ کیا ہے۔ تو جناب، آپ یوں سمجھیے کہ ظہر کی نماز کے بعد سے میرا دل دھڑکنا شروع ہو گیا، اور میرا بس یہ دل چاہتا تھا کہ میں کسی طرح یہاں سے نکل بھاگوں، مجھے پیر صاحب سے اور ان کی بیگم سے نہیں ملنا۔ لیکن میرے دوست نے کہا کہ نہیں، معزز لوگ ہیں، بزرگ ہیں، وہ آپ کی خاطر یہاں آ رہے ہیں، تو بری بات ہے ان سے ملے بغیر جانا۔ تو میں بیٹھ گیا۔ اب یقین مانیے، جیسے ہی غالباً وہ گھر کے نزدیک پہنچے ہی ہوں گے، مجھے پسینے آنے شروع ہو گئے تھے اور دل بہت بری طرح دھڑکنا شروع ہو گیا تھا، بلکہ گھبرانا شروع ہو گیا تھا۔ میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں نکل بھاگوں۔ اور جب وہ دونوں آئے، انہوں نے ڈور بیل بجائی ہے، تو پھر بس سمجھے مجھے ہوش نہیں تھا۔ آگے کیا ہوا میں اگلی قسط میں بتاؤں گا۔